लॉर्ड खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली बाबरकत नाम में आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। और सबसे पहले आज बड़ा ही मुबारक दिन है, पाम संडे है। आप सबको वेरी वेरी हैप्पी पाम संडे। खुदावंद आप सबको बरकत दे आज के दिन, और आज खजूरों का त्यौहार आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। और आज मैं बात करना चाहता हूँ कि हम जो खजूरों का त्यौहार मनाते हैं उसको मनाने का मकसद क्या है, या ये दिन हमें क्या सबक देता है। और इसके साथ हम ये भी सीखेंगे कि जो खजूरें हैं जो हम लहराते हैं उसका क्या मकसद है, और जो गधा जिसको हम एक निशान के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, जिसको खुदावंद यीशु मसीह ने भी इस्तेमाल किया सवारी के लिए, तो उस वक़्त गधा क्यों इस्तेमाल किया गया, खजूर की डालियाँ क्यों इस्तेमाल की गई। और उसके बाद आ जाएं कि तीसरा पॉइंट है हमारा कि जो कपड़े लोगों ने खुदावंद यीशु मसीह के आगे आगे जब वो गधे पे सवार थे तो क्यों बिछाए। हम इस मकसद को जानेंगे, इन तीन मकसद को। और उसके बाद हम बात करेंगे कि ये दिन हमें क्या सिखाता है, इस दिन से हमें क्या सीखना चाहिए। मेरे अजीज़ों, जो खजूर के हम डालियाँ लहराते हैं, इसका मकसद है कि ये फ़तहमंदी का निशान है। खजूर जो है ये खुशकिस्मती की अलामत है। ये जब कोई जंग जीत कर आता था तो उसके इस्तकबाल के लिए खजूर की डालियाँ लहरा कर उसका इस्तकबाल किया जाता था। ये ज़रूरतमंदी, फ़तहमंदी, खुशी का निशान है जो खजूर हम लहराते हैं। जलूस वगैरह निकालते हैं, उसमें खजूर हम अपने हाथों में पकड़ कर गलियों में जब निकलते हैं तो हम फ़तहमंदी के निशान को ज़ाहिर करते हैं। और उसके बाद जब लोग हम देखते हैं कि हमने मूवी में भी देखा होगा कि लोगों ने अपने कपड़े जो हैं वो आगे बिछा दिए ताकि खुदावंद यीशु मसीह जो हैं इसके ऊपर से गुज़र कर जाएं। वो लोग इस हिस्ट्रिकली जो हिस्ट्री का ये पॉइंट है उसको अपनी याद दहानी के लिए रखना चाहते थे। लोगों ने कपड़े बिछाए ताकि उस पर जो है वो निशान ठहरे, और जाकर वो कपड़े महफूज किए ताकि लोग जो समझ रहे थे कि आज एक तारीख़ रकम होने वाली है, आज एक हिस्ट्री क्रिएट होने वाली है, तो हम भी जो है इसमें शामिल हैं, तो हम इसको जो है वो अपनी याद दहानी के लिए रख लेते हैं। जिस तरह आजकल हम अपने बहुत से जो मूवमेंट होते हैं, वाक़यात होते हैं, उनको कैमरों में महफूज करते हैं, इसी तरह लोगों ने वो कपड़े बिछाए ताकि ये वाक़या जो है, ये जो तारीख़ है जो खुदावंद यीशु मसीह आज रोम में यरूशलेम में रोमन की जो उस वक़्त थी हुकूमत, तो लोग समझ रहे थे कि खुदावंद यीशु मसीह इसको गिराएंगे, एक अपनी हुकूमत कायम करेंगे। वह उस वक़्त के यहूदी ये समझ रहे थे कि ये खुदावंद यीशु मसीह आकर हमें जो हमारी हकीकी ज़िंदगी है उससे, इस तकलीफ़ से जो उनको थी रोमन की तरफ से, उससे निजात दिलाएंगे। तो उसके बारे में लोगों के ये व्यू थे। तो वो लोग वो जो इस एक तारीख़ रकम होने वाली थी उसको अपने यादों में रखना चाहते थे। इसलिए लोगों ने क्या किया, वहाँ पे कपड़े बिछाए यीशु मसीह के आगे आगे। और उसके बाद हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को कहा, वो एक गधा लेके आए और खुदावंद यीशु मसीह उस पर सवार हुए। तो वो गधे पे आना एक तरह से जो है वो सुलह का पैगाम होता है। उस वक़्त जो गधे पर सवार होकर आता था वो सुलह का, सलामती का पैगाम देता है। तो खुदावंद यीशु मसीह ने ये ऐलान किया कि मैं यरूशलेम को आता हूँ सिर्फ़ और सिर्फ सुलह के लिए, सलामती के लिए आ रहा हूँ, ना कि मैं जंग करने के लिए आ रहा हूँ। जबकि जो यहूदी थे वो ये समझ रहे थे कि यीशु मसीह आके जंग करेगा, हमें जो रोमन है, रोम है, उनसे निजात देगा। लेकिन यीशु मसीह इसलिए आया कि सुलह कराए, सलामती कराए। मेरे अजीज़ों, इसी तरह हम कलाम में से भी देखते हैं कि खुदा के कलाम में लिखा है, वो दुनिया में था पर दुनिया उसके वसीला से पैदा हुई और दुनिया ने उसको ना पहचाना। उस वक़्त हम देखते हैं कि वो दुनिया में था, लेकिन उस वक़्त के लोग जो खुदावंद यीशु मसीह जो हमेशा की ज़िंदगी के लिए हमारे लिए रास्ता खोलना चाहते थे, हम वो लोग उसको नहीं पहचान रहे थे। वो एक ज़ाहरी
طور پر اپنی آزادی کو چاہتے تھے، لیکن خداوند یسوع مسیح کمنگ فار اٹرنل لائف، یسوع مسیح ابدی زندگی کے لیے آ رہے تھے، جو ہمیشہ کی زندگی کے لیے ہمارے راستے تھے۔ خدا کے ساتھ انہوں نے جو ہماری صلح کروائی ہے اس کے لیے آ رہے تھے، بلکہ وہ جنگ کے لیے نہیں بلکہ صلح کے لیے، سلامتی کے لیے آ رہے تھے، اور اپنے جو مشن تھا ان کا وہ اس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے یروشلم کے آخری سفر پر گئے، تاکہ ہم لوگ کیا ہیں وہ گناہ سے آزاد ہوں۔ خداوند یسوع مسیح کو سوری یہ سب کچھ پتہ تھا کہ میں اب یہ اپنے آخری سفر پہ ہوں یروشلم پر، جس میں میں لوگوں کے لیے جو ہوں وہ روم کے لوگوں کے جو حکومت ہے ان کے حوالے کیا جاؤں گا، اور میں دکھ اٹھاؤں گا تاکہ ہم لوگ نجات پائیں۔ تو میرے عزیزوں، میں آج بھی دیکھتا ہوں کہ ہم جو ہیں وہ ہم ظاہری اپنی جو ہے چیزیں ان سے چھٹکارے کے لیے ورکنگ کر رہے ہیں۔ آج بھی بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اس مقصد کو سمجھ نہیں پا رہے، بلکہ وہ آج میں دیکھتا ہوں کھجور کی ڈالیاں ہیں، لوگ اسی طرح جلوس وغیرہ نکالتے ہیں، لیکن ان کی زندگیوں میں جو پہاڑ ہیں جو وہ کھڑے ہیں اتنے اتنے بڑے گناہ کے، وہ اسی طرح قائم ہے۔ تو ہمارا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ اس دن کو مناتے تو ہم ہیں، لیکن اس سے ہمیں سیکھنا بھی یہ ہے کہ جو یسوع مسیح نے محبت کا، پیار کا، سلامتی کا نشان دیا ہے، اس کو ہم نے اپنے اندر قائم کرنا ہے، اور تاکہ خدا نے جو ہم سے محبت رکھی ہے نا، اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخشا ہے تاکہ ہم ہلاک نہ ہم نجات پائیں۔ تو ہمارا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ ہم نے نجات پانی ہے۔ اپنے دلوں کو چاک کر کے ہم نے کیا کرنا ہے؟ خدا کے حضور میں آنا ہے، اس مقصد کو سمجھنا ہے جو یسوع مسیح کا روحانی طور پر مقصد تھا نا، اس مقصد کو لے کر ہم نے آگے چلنا ہے۔ ہم نے ظاہری طور پہ نہیں چلنا، بلکہ روحانی طور پہ جو ہے ہم نے نجات کو اپنی زندگی میں لے کے آنا ہے۔ تو میرے عزیزو، آج سے ہمیں یہ عہد کرنا چاہیے اس دن کو مناتے ہوئے، اس دن سے سبق سیکھتے ہوئے کہ یہ دن جو ہے وہ ہمیں نجات کی طرف لے کے جاتا ہے، یہ ہمیں چھٹکارے کی طرف لے کے جاتا ہے۔ تو جو یسوع مسیح ہمیں چھٹکارا دلانا چاہتے تھے، اس چھٹکارے کو ہم نے حاصل کرنا ہے، نہ کہ ہم ظاہری طور پر اس وقت کے لوگوں کی طرح یہ سمجھیں کہ اج میرا قرضہ لاتی ہوں تے اج میرا یہ ہو جائے گا، وہ میرا مینوں موٹر سائیکل مل جائے گی، میں پیدل سفر کردا یا مینوں ایک وڈا گھر مل جائے گا۔ ٹھیک ہے، یہ چیزاں تہاڈیاں خواہشاں ہیں، لیکن خدا دے کلام چ لکھا ہے خداوند میں مسرور رہ تو وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا۔ تو ہمیں پہلا کام جو ہمارا ہے وہ خدا میں مسرور رہنا ہے، خدا کے ساتھ چلنا ہے، ہمیشہ کی زندگی کے لیے ہمیں اپنے آپ کو تیار کرنا ہے۔ تو پھر باقی چیزیں جو ہیں وہ بعد میں ہم نے دیکھنی ہے۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ آپ نے ان چیزوں پہ، ان باتوں پہ غور کرنا ہے کہ خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ کس لیے اس دنیا میں آئے، اس مقصد کو، اس مشن کو سمجھنے کی کوشش کرنی ہے۔ تو پھر ہی ہم اور آپ لوگ جو ہیں وہ ترقی حاصل کر سکتے ہیں، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ اور اسی طرح لاسٹ میں کہنا چاہتا ہوں آپ سب کو ایک دفعہ پھر سے کھجوروں کا اتوار بہت بہت مبارک ہو۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔ گاڈ بلیس یو آل۔